बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 13 मार्च इतवार का दिन, छुट्टी का दिन, शाम का वक्त, खूबसूरत शाम का वक्त। उम्मीद है आप भी मेरी तरह शादियों से थके हुए होंगे। बड़ी शादियां, ये पिछली 3 इतवारें और अगली आने वाली 3 इतवारें रमज़ान से पहले पहले, इतनी एक एक दिन में 3 3 शादियों के कार्ड आए हुए पड़े हुए होते हैं। आप भी मुझे लगता है मेरी तरह शादियों में उलझे हुए होंगे। खैर, ये भी एक पार्ट ऑफ लाइफ है, जिंदगी का हिस्सा है। उम्मीद है आप इसे भी इंजॉय कर रहे होंगे, बजाय बादल होने के, बजाय फेडअप होने के, इसे लुत्फानंदोज होते होंगे, महजूज होते होंगे। शाम का वक्त है तो पहली हमारे प्रोग्राम का शाम के वक्त का हस्बे मामूल जो पहला सेगमेंट होता है वो होता है आज की कहानी। तो जो आज आपकी खिदमत में कहानी पेश करने जा रहा हूं वो बड़ी मजेदार है। कहानी सुनाता हूं जी। हुआ ये कि किसी मुल्क में, पुराने वक्तों में किसी मुल्क में एक ऐसा आदमी रहता था जो जिसे सियाहत का हद दर्जे तक शौक था। उसने अपनी बच्चों की शादियां करने के बाद अपनी बाकी मांदा जिंदगी सियाहत के लिए वक्फ कर रखी थी। और उसने अपने लिए सबसे पहले जिस चीज पे रिसर्च करने का, जिस चीज पे काम करने का, जिन चीजों को जानने का, तहकीक करने का इरादा किया, वो थी केव्स यानी गारें। मुख्तलिफ मुल्कों की, मुख्तलिफ अदवार की, मुख्तलिफ इलाकों की गारों को में जाना, उनका जायजा लेना, उनके बारे में थीसिस लिखना, ये उसका ऑब्जेक्टिव था। उसकी जिंदगी का मकसद था कि मैंने अब यही काम करना है। दुनिया भर की जहां जहां उसे पता चलता कि पुराने जमाने की गारें हैं, ये वहां पहुंच जाता और उन्हें गौर से देखता, अपने कैमरे की आंख में उन्हें महफूज करता, अंदर से बाहर से उनकी दर्रो दीवार का, फर्श का, छत का बगौर जायजा लेता और जो कुछ देखता वो कागज पे तहरीर करता जाता। और इस तरह से उसकी जिंदगी का सफर रवां दवां था। एक दफा हुआ यूं कि किसी मुल्क में लोगों ने बताया जी गारें तो बड़ी अच्छी हैं, पुरानी हैं और कीमती भी हैं, असासा है, सकाफती असासा है, मगर हैं समंदर के किनारे पर। इसने कहा कोई बात नहीं, डजंट मैटर। अंग्रेज था ना, चल पड़ा जी वहां उसी तरफ, समंदर किनारे चला गया, बीच पे। वहां जाकर इसने देखा वाकई पुरानी और खूबसूरत गारों का एक लंबा सिलसिला पाया जाता है। अब उसने एक एक करके सारी गारों में चक्कर लगाने का इरादा किया, उनका बगौर जायजा लिया, उनकी तस्वीर अंदर से बाहर से फीते के साथ उनकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, ये सारी मालूमात दर्ज करता जाता और तस्वीरें भी बनाता। करते करते एक गार उसे नजर आई जिसके अंदर वो फिर रहा था और उसे एक कॉर्नर में, एक कोने में पुराना टूटा फूटा संदूकचा मिला, नजर आया। उसे तजस्सुस हुआ कि मैं देखूं इसमें क्या है। यहां पे तो कोई आदमजाद नहीं है, ना कोई बंदा ना परिंदा, फिर ये संदूकचा किसकी मिल्कियत है, ये कौन छोड़ गया इसका, ये तो कोई मिस्ट्री लगता है, ये तो कोई अजूबा ही है। यहां पे इस वीराने में, समंदर के किनारे, जहां पे जिंदगी का वजूद ही कोई नहीं है, वहां पे ये संदूकचा गार में। खैर, उसने उसे जबरदस्ती खोला। संदूकचे में उसने देखा कि तकरीबन इस साइज के क्ले के बने हुए, यानी गीली मिट्टी के बने हुए गोले पड़े हुए थे जो सूख चुके थे पूरी तरह से। धूप में रखकर, सुखाकर
उस संदूकचे में रखा गया था। उनकी तादाद तकरीबन 50 के लगभग थी, अराउंड 50। अब उसने उसे दिखने में बड़े खूबसूरत लगे वो मिट्टी के गोले, लेकिन जाहिर है पहली नजर में वो इन्हें बेकदरो कीमती समझा कि ये फजूल में, मुझे तो पता नहीं किसी ने क्यों बना के रखे हुए हैं, पता नहीं किसी को मारने के लिए बनाए हुए हैं, ये इसकी कोई और वजह होगी जो इसकी समझ में नहीं आ रही थी। खैर, इसने वो संदूकचा वहां से उठाया, गार से निकला और गार से निकलकर बाहर समंदर के किनारे सुस्ताने के लिए, सांस लेने के लिए, जरा आराम करने के लिए एक बड़े पत्थर के साथ टेक लगाकर बैठ गया। बोतल से निकालकर पानी पिया, थोड़ा ड्राई फ्रूट खाया और उसने सोचा कि एमी बस वो इंसानी हाथ होते हैं ना, ये चलने से नहीं रुकते। उसने वो संदूकचा खोला और एक गोला उसके अंदर से उठाकर दूर समंदर में फेंका। जैसे आपने देखा होगा कई लोग ऐसा करते हैं कि किसी नहर किनारे, जौहर किनारे, किसी दरिया किनारे बैठ के ना एवं दरिया में रोड़े और कंकरियां फेंकते रहते हैं, ये मंजर देखने के लिए, ये आवाज सुनने के लिए। ये बेहतरीन एक मशगला बन जाता है वहां पानी के किनारे पे। इसी नीयत से उसने भी एक गोला फेंका मिट्टी का और वो डूब गया उसमें मंजर बड़ा खूबसूरत बना, पानी के उभरने का, आवाज का और खास साउंड का। उसने फिर दूसरा फेंका, फिर तीसरा, करते करते तकरीबन 40-42 गोले उसने फेंक दिए समंदर में, पूरे जोर से दूर तक। अब बाकी थोड़े से गोले रह गए, वो भी फेंकना चाह रहा था। अब हुआ कि अल्लाह का करना ये हुआ कि एक गोले को जब वो फेंकने लगा तो उसके हाथ से गिर गया गोला, मिट्टी का गोला। वो जब गिरता है तो नीचे पत्थर पे लगा और टूट गया। अच्छा, मिट्टी के उस गोले में से उसे एक मोती नजर आया। मोतियों की पहचान थी इस बंदे को। इसने कहा, ओए ये तो याकूत है, यानी बेहतरीन और महंगा तरीन मोती है दुनिया का। ये तो पूरा खजाना है एक मोती की शक्ल में। अब उसे तजस्सुस हुआ, बेचैनी हुई। उसने फौरी दूसरा गोला पकड़ा, वो तोड़ा, उसमें से एक और मोती निकला और वो मोती डायमंड था, हीरा। इसी तरह से एक में मरजान निकला, एक में याकूत निकला। मुख्तलिफ हीरे तकरीबन 10 की तादाद में उसने इकट्ठे कर लिए। तो फिर वो बैठकर पछताने लग गया। पछतावा होने लगा उसे इस बात का कि मैंने इन मिट्टी के इन गोलों को, जो 50 की तादाद में थे लगभग, बेकार समझकर, यूजलेस समझकर, फजूल समझकर समंदर में क्यों फेंक कर जाया कर दिया। मैंने जल्दबाजी क्यों की अपनी ही हरकत पर। इंतहाई पछतावा होने लगा उसे और वो बाकी मांदा जिंदगी इसी पछतावे को सीने से लगाकर जीता रहा। जी, अब वो पॉइंट आ गया जहां पे मैं आपको लाना चाहता था। फिर अर्ज करता चलूं कि ये कहानियां इतनी शॉर्ट नहीं होती, लेकिन मैं इनको शॉर्ट करता हूं। उसकी वजह ये होती है कि एक तो प्रोग्राम का टाइम लिमिटेड होता है और दूसरा आपको उकताहट से भी बचाना होता है ताकि इसकी दिलचस्पी प्रोग्राम की आपके दिलो दिमाग में बरकरार रहे। पछतावा उसे होने लग गया। जी, बिल्कुल यही हाल हम लोगों का है कि हमें जिंदगी में अनगिनत लोग मिलते हैं
بے شمار لوگوں سے ہمارا میل جول، میل ملاقات الیک سلیک ہر ایک کی ہوتی ہے، مگر دوستی ہم کسی سے نہیں کرتے. دوستی کے لیے ہم نے اپنے اپنے معیار بنائے ہوئے ہیں. کسی کی نگاہ میں دوست ایسا ہونا چاہیے جس کے پاس BMW ہو، مہنگی ترین گاڑی ہو، کوئی 2.5-3 کروڑ روپیہ گاڑی کی قیمت ہو، اس سے دوستی کر لینے میں کوئی حرج نہیں. یا کسی کا معیار یہ ہوتا ہے کہ یار دوست تو وہ ہوتا ہے جس نے قیمتی پوشاک زیب تن کی ہوئی ہو، پہنی ہوئی ہو، قیمتی گھڑی باندھی ہوئی ہو، اور امیر آدمی ہو، خوش لباس آدمی ہو. کسی کا معیار ہوتا ہے نہیں، خوبصورت ہونا چاہیے. چہرے کی جسمانی خوبصورتی ہی دوستی کا معیار سمجھ لی جاتی ہے. اور کچھ لوگ علم و فضل کو معیار سمجھ لیتے ہیں. نہیں جی، دوستی صرف پڑھے لکھے لوگوں سے. باقی سارے لوگوں کو، زندگی میں آنے والے ملنے والے سبھی مٹی کے گولوں کو اسی طرح سے ہم ضائع کرتے ہیں جس طرح سے اس سیاح نے اکثریت گولوں کی پانی میں پھینک کر، سمندر میں پھینک کر قیمتی خزانے سے محروم ہو گیا ہمیشہ کے لیے. مجھے صرف اتنی ایک چھوٹا سا نقطہ سمجھاتے جائیں کہ جب ہم کوئی بھی کتاب خریدنے جاتے ہیں تو اس کی خوبصورت جلد دیکھ کر یہ فیصلہ کیوں کر لیتے ہیں کہ یہ کتاب نایاب ہے، بہترین ہے، اس کی قیمت جتنی بھی ہو میں نے یہ خریدنی ہی خریدنی ہے. اور جس کتاب کی جلد پھٹی ہوئی ہے، ڈیکوریشن کوئی نہیں ہے، اس کے اندر چاہے علم و حکمت کا خزانہ بھی ہو، میں نے اسے مفت میں بھی نہیں لے کے جانا اپنے گھر. یہ ہماری عقل کا معیار ہے. یہ وہ شیشہ ہے جس میں ہمارے کردار کی ہمیں شکل نظر آتی ہے کہ ہم لوگ کتنی بڑی حماقتیں کرتے ہیں. اللہ سونے کی بنائی ہوئی کوئی چیز، کوئی بندہ، کوئی مخلوق، کوئی انسان غیر ضروری اور فضول نہیں ہوتا. ہم ہر ایک سے کچھ نہ کچھ سیکھ سکتے ہیں جب تک کتاب کے ورقے نہ پلٹے جائیں اور آنکھ نہ پلٹے جائیں، پیجز ٹرن اوور نہ کیے جائیں. نہیں پتا چل سکتا کہ اس کی قدر و قیمت کیا ہے، کتاب کی ویلیو کیا ہے، اس کا سٹیٹس کیا ہے، مرتبہ کیا ہے، کس رتبے کی یہ کتاب ہے. ہم صرف ظاہری جسمانی شان و شوکت دیکھ کر باقی سارے حقائق کو پسے پشت ڈال دیتے ہیں. کیا یہ عقل مندی ہے؟ ایک بات میں آپ کو بتاؤں، میرے ایک استاد نے، اللہ ان کو غریق رحمت کرے، انہوں نے مجھے کہا تھا، بیٹا بڑا آدمی وہ نہیں ہوتا جو بڑی بڑی باتیں کرنا شروع کر دے، بلکہ بڑا آدمی وہ ہوتا ہے جو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ غور کرنا شروع کر دے. زندگی کو بہت سارے ہیروں سے بھر لیتا ہے وہ بندہ جو بندہ شناس ہو، جو بندوں کو جاننے کی، سب کو عزت دیں، قدر کریں، سب کی، سب کو اپنے پاس بٹھائیں اور حسب توفیق ان کی خاطر تواضع کریں. وہ کچھ نہ کچھ آپ کو سکھا کر، کچھ نہ کچھ بتا کر جائے گا. ایک سیاںا بندہ جو ہوتا ہے نا، عقل مند، وہ جب کسی تعلیمی ادارے میں جاتا ہے نا تو وہ باہری گیٹ سے شروع ہوتا ہے، چوکیدار سے. وہاں سے چوکیدار سے لے کر ہیڈ ماسٹر تک ہر بندے سے وہ کچھ نہ کچھ سیکھنے کی، کوئی نہ کوئی نئی بات حاصل کر لینے کی کوشش میں ہوتا ہے. وہ یہ دیکھتا ہے کہ چوکیدار نے کس طرح سے مجھے ریسیو کیا،
کس طرح سے میرے ساتھ، کس سٹائل میں، کس انداز میں، کن الفاظ میں گفتگو کی، اس کے چہرے کے تاثرات کیا تھے، اس کا گیٹ کھولنے کا انداز کیا تھا، اور اس کو بند کیسے کیا اس نے۔ یہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو بظاہر لگتا ہے کہ لیو اٹ، لیکن اصل میں ہم انہی چیزوں سے خوبصورت پھولوں کا ایک گلدستہ بنا سکتے ہیں۔ زندگی کے وہ انمول ہیرے ہمارے ہاتھ آ سکتے ہیں جو اس سیاح کے ہاتھ میں آئے تھے، جس نے سیاحت کرتے کرتے عمر گزار دی تھی، لیکن اپنی ایک غلطی کی وجہ سے، ایک بری عادت کی وجہ سے، ایک حماقت کی وجہ سے وہ بہت سارے قیمتی موتیوں سے محروم رہا تا حیات۔ تو پیارے بھائیوں، بات یہ ہے کہ اللہ کی مخلوق میں سے کسی کو بھی حقیر نہ جانو۔ اگر کسی نے پرانے کپڑے پہنے ہوئے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ گرا ہوا ہے، نیچ ذات کا ہے، کمینہ ہے۔ کمینہ آدمی اپنی حرکتوں سے ہوتا ہے، اپنے لباس سے نہیں ہوتا، اپنی گاڑی، اپنی سواری کی وجہ سے نہیں ہوتا، اپنے طور طریقوں سے، اپنی تہذیب و تمدن سے اچھا یا برا ہوتا ہے، چھوٹا یا بڑا ہوتا ہے، اعلیٰ یا ادنا ہوتا ہے، کمینے ہوتے ہیں۔ لیکن وہ اپنی عادتوں سے جب دو لوگوں کو بتاتے ہیں کہ ہم میں کمینگی کی کتنا لیول ہے، اور ایک ہم ہیں کہ ہم نے معیار بنا لیا ہوا ہے کہ اس نے قیمتی پوشاک نہیں پہنی ہوئی، اس کے پاس تو مہران گاڑی ہے، GLI نہیں ہے، اس کے پاس پراڈو نہیں ہے، اس لیے یہ ہمارے معیار کا نہیں، ہماری دوستی کے لائق نہیں، اسے ہم اپنے پاس کیوں